नाज़रीन, एक तरफ ईरान और अमेरिका की डील के मुतालिक मामलात चल रहे हैं और इस पे प्रेसिडेंट ट्रंप के जो बयानात भी आपने देखे और ये कहा जा रहा है कि अब जुम्मे को ये साइन होंगे, गो के नेतन्याहू इसके ऊपर खुश नहीं है और बहुत सा अमरीकी मीडिया के बहुत सारे जो जरायद और अखबारात हैं वो इस बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं कि नेतन्याहू कोशिश में है कि ये डील किसी तरीके से सर ना चढ़े, लेकिन अभी तक उनको नाकामी हुई है। देखते हैं कि ये डील जुम्मे को हो पाती है कि नहीं, और ये एक बहुत बड़ा मामला होगा। आज भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने ईरान को धमकियां लगाई हैं कि अगर शराइत पूरी ना हुई तो एक मरतबा फिर वो हमला कर सकते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान के मामलात हैं जिसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात हुए तकरीबन 2 हफ्ते होने को हैं, वहाँ पर अभी तक हुकूमत साजी नहीं हो सकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वहाँ पे 10 नशिस्तें ली हैं जो कि सबसे बड़ी पार्टी बन के वहाँ पे उभरी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने 5 ली हैं, 1 नशिस्त अभी तक उसका फैसला नहीं हुआ है, जबकि हैरान कुन तौर पर IPP ने ना सिर्फ यानी इस्तेहकाम पार्टी ने ना सिर्फ 2 नशिस्तें हासिल की बल्कि 4 आज़ाद उम्मीदवार भी जो हैं वो IPP में शामिल हो गए। यहाँ पे वफाक के अंदर इस मामले के ऊपर जो है वो काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात, शुकूक व शुबहात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इमर्ज हुए और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कल ये धमकी दी कि बजट के हवाले से जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं अगर वो दूर ना किए गए तो बजट के अंदर मुश्किलात हो सकती हैं। मुज़ाकरात हुए, आज वज़ीर आज़म और बिलावल भुट्टो साहब की भी मुलाकात हुई है और उसमें कहा गया है कि बिलावल भुट्टो साहब ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में उनकी हुकूमत बनाने के हवाले से उनसे बात की। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी GB में हुकूमत बना पाएगी या अभी भी वहाँ पर कुछ ख़तरात बाकी हैं? ये जो 4 अरकान IPP में आए हैं इसकी वजूहात क्या हैं? GB के हवाले से क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बजट तहफ़्फ़ुज़ात है या जेन्युइनली वो बजट के ऊपर अपने कंसर्न्स जो हैं वो शो कर रहे हैं? पीपल्स पार्टी और PMLN के बीच में क्या चल रहा है ये बहुत अहम है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच में क्या चल रहा है? आपने देखा होगा कि कल जो कॉल दी गई थी उसके अंदर ये कहा गया था कि 10,000 लोग जो हैं, अलीमा खान साहिबा ने कहा कि वो आएंगे। 10 अफराद भी जो है वो कहा जा सकता है मुहावरतन कि वो नहीं आ पाए और देखा जाए तो ये एक बहुत बड़ी नाकामी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस मामले के ऊपर इख्तलाफात ने जन्म लिया है। महमूद खान अचकज़ई साहब के नाम के साथ मंसूब किया ये मामला और ये कहा गया कि उनकी तरफ से ये कहा गया था कि 2 से 7 बजे यानी टाइम के मामले के ऊपर इख्तलाफ सामने आए, जिसकी तरदीद अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने कर दी है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन एक दूसरे के आमने सामने हैं। इस सूरत में वज़ीर आज़म ने जो मुज़ाकरात की पेशकश की थी उस पे आज बैरिस्टर गौहर साहब ने रद्द-ए-अमल दिया और ये कहा है कि वो बातचीत करने के लिए तैयार हैं। अगर बातचीत के लिए PTI तैयार है तो बातचीत कौन करेगा, मैंडेट किसके पास होगा, इख्तियार किसके पास होगा, और इसी तरह से हुकूमत अगर बातचीत करने के लिए कह रही है उसके इख्तियारात क्या होंगे, इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर आबिद शेर अली साहब, मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। शर्मिला फारूकी साहिबा हमारे साथ, रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक, और नईम हैदर पंजोथा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब तो सीनियर ही हम कहेंगे रोड पे रहने वाले वर्कर हैं, उनके बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। सबसे पहले शर्मिला मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ। एक तो हम ये सुन रहे हैं कि काबीना के अंदर भी रद्दो-बदल हो रहा है, पीपल्स पार्टी और PMLN के इख्तलाफात क्या है? क्या कहीं कोई ये शर्त भी है कि पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा बन जाए? बहुत शुक्रिया अस्मा। देखिए, काबीना के रद्द-ओ-बदल का तो आबिद शेर अली बेहतर बताएंगे, उससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये इनकी अपना इंटरनल डायनामिक्स हैं। अगर ये समझते हैं, जो हम खबरें सुन रहे हैं कि ये समझते हैं कि कुछ वज़रा काम नहीं कर रहे, उनको तब्दील होना चाहिए, कोई नई चेहरे लाने चाहिए, दैट्स बिसाइड्स द पॉइंट। लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताल्लुक़ है, हमारे इशूज़ रहते हैं PMLN के साथ। बजट के हवाले से भी थे, बजट में नंबर्स के हवाले से भी थे या अभी भी हैं? अभी भी कुछ इश्यूज हैं जो चल रहे हैं, लेकिन इतने नहीं हैं कि उनके ऊपर कोई मसला खड़ा हो जाए। पहले हमसे बजट के फिगर्स जो हैं वो ब्लैक एंड वाइट में शेयर नहीं किए गए थे। हम चाह रहे थे कि जो कि हमारा एक तहरीरी मुआहदा भी है कि बजट के नंबर्स और बजट में जो आप तजवीज़ रखेंगे वो पीपल्स पार्टी
کی ٹیم سے شیئر کریں گے بجٹ بنانے سے پہلے. بہرحال ان کی نیگوسیشنز IMF کے ساتھ اس میں ڈیلے آیا, وہ جب پوری ہوئی پھر پیپلز پارٹی سے بات چیت شروع ہوئی اور پھر بجٹ 12 تاریخ کو آیا. اب بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت شوڈ کم ویری اوپن آن دس, اور بالخصوص جو نمبرز جو شیئر کیے گئے ہیں جو صوبوں سے لیے جا رہے ہیں, اور یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد کہ صوبے جو ہیں وہ اپنے فسکل سپیس میں سے وفاق کو سپورٹ کر رہے ہیں. مگر یہ مسئلہ تو حل ہو گیا, پیپلز پارٹی نے ایگری کیا اس کے اوپر, وفاق کو پیسے دیے ہیں, وہ بالکل حل ہو گیا اس نمبرز تک, لیکن ابھی بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ جو سپیس لی جا رہی ہے ہم سے, وہ سپیس استعمال کی جا رہی ہے, کیونکہ ہم نے تو ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری ہم نے اسے ڈیفنس پرپسز کے لیے دیا تھا, بیکاز اس وقت جو مجموعی حالات ہیں صرف دفاعی بجٹ جو انکریز ہوا ہے, وی وانٹ ٹو گیو اے سپورٹ ان دیٹ, کہ ظاہری بات ہے کہ ریجنل کانفلکٹس میں اگر آپ دیکھیں یہ وقت کی ضرورت ہے کہ ہم دفاعی بجٹ کو انکریز کریں. اور آپ نے دفاعی بجٹ کے لیے دیا, لیکن آپ یہ سمجھ رہی ہیں یا پیپلز پارٹی کو یہ خدشہ ہے کہ 28ویں ترمیم کے اندر لائی جائے گی اور اس کے بعد ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کہ ایگزیکٹلی جو پیسے آپ ہم سے لے رہے ہیں وہ کہاں پر استعمال ہو رہے ہیں. تو وہ تو دفاعی بجٹ پہ استعمال ہو رہے ہیں. گورنمنٹ ہیز ٹو کم کلین اینڈ ٹیل اس نا. ہمیں تو یہ خدشہ ہے کہ یہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں, شاید یہاں وہاں کہیں اور استعمال کر لیں, دفاعی بجٹ میں کوئی اور ریلیف دینے میں استعمال کر لیں. دفاعی بجٹ میں کوئی ہیرا پھیری ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ وہ تو ڈیفینیٹلی فنڈ ہوگا, لیکن ہم یہ چاہ رہے ہیں, ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ جو ریلیف آپ ابھی کچھ جگہوں پہ انہوں نے دیے ہیں وہ کیسے فنڈ ہو رہا ہے, وہ کہاں سے فزیکل سپیس آپ کے پاس آئی ہے کہ آپ کچھ تنخواہ دار طبقوں کو آپ نے ریلیف دی ہے, آپ کریڈٹ کارڈ کے اوپر سے آپ نے ٹیکس ہٹا دیا ہے, بزنس کلاس اور فرسٹ کلاس ٹریول پہ آپ نے ٹیکس ہٹا دیا ہے, تو وہ جو ریونیو کا شارٹ فال آئے گا وہ کہاں سے آپ کیپ کریں گے. تو یہ پیپلز پارٹی کو لیٹ یاد آیا آپ کے خیال میں؟ لیٹ نہیں یاد آیا, یہ باتیں ہم سے ہوتی رہتی ہیں اور ہم مزید پوچھتے رہتے ہیں. وی آر اسمارٹ پیپل اسما, ہم ان کی باتوں سے بہت ساری چیزیں نکال الیکشن کے بعد جو ہے وہ تحفظات بھی سامنے آ گئے. لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ, گلگت بلتستان کے الیکشن کیمپین کے دوران چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سب کو وارن کیا تھا اور سب کو یہ بات باور کرائی تھی کہ فارم 45 بچا لینا, چوری نہ ہو جائے, فارم 47 میں لے آؤں گا. اس پہ اب عابد شیر علی صاحب, اب آپ نے دیکھا آپ کے اتحادی ہیں, ان کے بغیر آپ کا بجٹ بھی منظور نہیں ہو سکتا, اور ظاہر ہے کہ اس کے علاوہ بھی بہت سارے کنسرنز ان کے ہیں جو آپ نے سنے ہیں, تو کیا آپ کہیں گے حکومت تیار ہے کہ ان کو ناراض کرے؟ نہیں دیکھیں جی, ظاہر ہے ہمارا ایک اتحاد ہے اور ہمارے پولیٹیکل موٹیوز, ہمارے مینیفیسٹو ڈیفرنٹ ہیں, اور ہماری شرمیلہ بی بی سے بڑی مرتبہ تکرار بھی ہوتی رہی ہے ماضی میں. اگر آپ پروگرام دیکھیں ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے, ایگزیکٹلی شدید قسم کے اختلافات رہے ہیں. ویلکم بیک ٹو ٹی وی شو. تو بھی اچھا ماحول ہے, تو یہ سیاست کا حسن ہے, اور یہ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ڈائیلاگ ہوتے رہتے ہیں, اسی کو جمہوریت کہتے ہیں. اگر کوئی پولیٹیکل کنسرنز تھے ان کے تو وہ ایڈریس کیے سینیٹر اسحاق ڈار صاحب نے پہلے, اور اس کے بعد پوری ٹیم بلاول بھٹو صاحب اور آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ, وہ وزیر اعظم صاحب سے پھر ان کی ملاقات ہوئی اور بھی ایشوز کو ڈسکس کیا گیا. تو ظاہر ہے ان کے کنسرنز تھے, ان کو وزیر اعظم صاحب نے ایڈریس کیا, اور وہ ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ اس کو ایڈریس کیا جائے اور بہتر ماحول میں معاملات کو آگے لے کر جایا جائے, کیونکہ سنگل کوئی اتنی میجورٹی نہیں ہے کہ آپ رول کر لیں یا آپ اپنی. تو یہ اچھی بات ہے, یہ نواز شریف صاحب نے بھی یہ روایت ڈالی تھی, اگر یہ آپ کو یاد ہو جب وہ وزیر اعظم تھے. تو ہم تو خواہ ہیں کہ جمہوریت کے لیے وزیر اعظم صاحب نے پی ٹی آئی کو بھی ڈائیلاگ کے لیے کہا کہ جی بیٹھ کے آپ ٹیبل پہ بات کریں. تو ملکی معاملات کو ایک چارٹر آف اکانومی ہمیں سائن کرنا چاہیے. پاکستان کے لوگ ووٹ دیتے ہیں, وہ پولیٹیکل پارٹیز کی طرف آسماں وہ دیکھتے ہیں, چاہے وہ نون کو ووٹ دیتے ہیں, چاہے آپ اس کو جس مرضی فارم میں لے جائیں. کہنے کو تو میں بھی بہت باتیں کہہ سکتا ہوں, میرے تو وہ اچھی بات نہیں ہے. تو ہمارا بات ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو کوئی تحفظات ہیں تو ریفارمز لائیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز میں بیٹھیں, الیکشنز کے جو ان کے معاملات ہیں دیکھیں. ہمارے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی 2018 میں,
تو یہ چیزیں ہم نے اس وقت جب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے شہباز شریف صاحب، انہوں نے چارٹر آف اکانومی کے لیے عمران خان کو کہا، انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے ابھی بھی دعوت دی ہے جس کو آج ویلکم کیا۔ میں یہ آسمان سمجھتا ہوں کہ یہ جو آج مسئلہ مسائل ان پارٹیز کے لیے ہے، تو وہ اپنے آپ کو یہ پولیٹیکل اور یہ سپیس اور گیپ یہ خود ہی اس کو بڑھاتے جا رہے ہیں۔ اب پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کے معاملات طے نہیں، ہمارے تو طے ہی طے ہیں۔ کوئی دیکھیں نوک جوک ہوتی رہے تو اچھی بات ہے، اگر نوک جوک بات ہوئی تو کہتے جی مل کے انہوں نے سارا کام کیا، تو ہم چاہتے ہیں شرمیلا بی بی ذرا بولتی رہے، اچھی لگتی ہے۔ نہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ ایک تو وزیر اعظم نے آفر کیا ہے، دوسرا پھر گلگت بلتستان کے انتخابات، پیپلز پارٹی کے تحفظات، ہو کیا رہا ہے؟ بہت شکریہ آسمان صاحب، آپ نے موقع دیا۔ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں ہی گلگت بلتستان کے الیکشن کے اوپر کہتے رہے کہ وہاں دھاندلی ہوئی ہے۔ پہلے پیپلز پارٹی کہتی رہی، لیکن جب شاید بجٹ والا معاملہ یا جو بھی آف دا ریکارڈ ڈیل ہوئی تو سیٹیں دی گئیں، تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی الیکشن ٹھیک ہو گیا۔ نون لیگ بھی کہتی رہی، پی ٹی آئی کو تو سپیس ہی نہیں دی گی نا۔ میں خود گیا، مجھے روک دیا گیا، سلمان اکرم راجہ میرے ساتھ تھے، جانے نہیں دیا، نشان نہیں تھا، کمپین کی اجازت نہیں تھی، رہنماؤں کو کمپین کی اجازت نہیں تھی۔ تو جو 8 فروری کو ہوا وہی پکچر پارٹ 2 وہاں پر ہوا۔ اب دوسری وہاں دھاندلی کی تو شکایات نہیں آئی ہیں؟ نہیں، دھاندلی کی آپ لوگوں کے لوگوں نے جمع کروائی ہے؟ بالکل جی، دیکھیں سب سے پہلے اگر آپ دیکھیں خالد خورشید صاحب کی جو والدہ ہیں وہ واضح طور پر برتری میں تھیں اور ان کو پھر ہرا دیا گیا۔ اسی طرح اور حلقوں سے نشاندہی کی ہے مسٹر گور صاحب نے، اور دیگر رہنماؤں نے بات کی ہے کہ ان جگہوں کے اوپر ہمیں تحفظات ہیں، کہ ان پولنگ اسٹیشنز کے اوپر، اور پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ریزلٹس کیوں نہیں جاری کیے جا رہے، تو اس سے آپ واضح اندازہ لگا سکتے ہیں کہ الیکشن فیئر نہیں ہوئے، کیونکہ دیکھیں بنیادی کمپین ہے نا، تو وہاں پہ آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل سکتے ہیں گلگت بلتستان؟ نہیں، دیکھیں اس نقطے پہ تو کبھی بھی نہیں، یہ تو ان کے ساتھ ملیں گے جہاں ان کو موسن نقوی کہیں گے، کیونکہ پہلے تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے بجٹ پاس نہیں ہونے دینا، جب وہ گئے تو یہ تو خود محسن نقوی کی مار ہے۔ ٹھیک ہے، تعریفیں کوئی تعریفیں نہیں کر رہے، ہم کبھی بھی ان کی تعریف نہیں کریں گے۔ بات سمپل ہے کہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اگر کسی جگہ پر ان سے گفتگو ہوئی، ظاہری بات ہے ان کے پاس جو اختیار ہے، ان کو جو دیا گیا اختیار، تو پھر ان سے گفتگو اگر ہوئی، لیکن ہمیں تو کوئی وہاں سے ریلیف نہیں ملا، جو کہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے۔ ہم کوئی ایسی چیز نہیں مانگ رہے، کل بھی ہم اڈیالہ گئے ہوتے، خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکتی۔ مگر آپ کی پارٹی کی لائن کیا ہے؟ کیونکہ بیرسٹر گوہر صاحب نے اپریشیٹ کیا ہے، انہوں نے ویلکم کیا ہے وزیر اعظم کی بات کو، پھر آپ جی بی کے اندر بھی ہمیں بیرسٹر گوہر صاحب تو وہاں کیمپین کرتے ہوئے نظر آئے تھے، وہاں پہ بھی ہمیں کوئی فارمل شکایت نہیں آئی کہ کوئی دھاندلی ہوئی ہے۔ نہیں، دیکھیں جنید اکبر کو گرفتار وہیں سے کیا گیا، شاہد خٹک کو وہاں سے صوبہ بدر کیا گیا، اور رہنماؤں کو کیا، ایم این ایز کو کیا گیا، تو ایک گور کو دیکھ کر انہوں نے تاثر دیا کہ بالکل ٹھیک الیکشن ہو رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ جو گور صاحب نے بات کی کہ ہم ویلکم کرتے ہیں، اس سے پہلے بھی جب خان صاحب نے مینڈیٹ دیا تھا تو ویلکم ہماری طرف سے کیا گیا تھا، لیکن شہباز شریف صاحب جو نظام قائم، انہوں نے کہا جی کہ ہم پوچھ کے بتائیں گے آپ کو کہ کیا ملاقات خان صاحب سے ہو سکتی ہے یا نہیں۔ بعد میں انہوں نے کہا جی کہ نہیں، ہمیں اجازت نہیں ملی، تو ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے۔ ہم تو دیکھیں کوئی اگر آفر کرے گا کہ جی آئیں بیٹھتے ہیں، پی ٹی آئی کے پاس اختیار ہے کہ اس وقت اچکزئی صاحب یا گوہر صاحب کوئی فیصلہ لے لیں اور پی ٹی آئی اس کے پیچھے کھڑی جی بالکل کھڑی ہے۔ خان صاحب نے مینڈیٹ دی ہے اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر صاحب کو، گور صاحب کو نہیں دیا، ان دونوں کو دیے ہوئے ہے کہ وہ تحریک کے حوالے سے یا مذاکرات کے حوالے سے۔ تو آپ نے دیکھا کہ ابھی شاہد خٹک صاحب نے جو بات کی اس کے اوپر اتنا لمبا چوڑا اعلامیہ دیا۔ دیکھیں جو آپ بات کر رہے تھے، آپ انٹرو میں بھی آپ بات کر رہے تھے، وہ بات اس سینیریو کے اندر ہوئی تھی کہ ہمیں، کیونکہ انہوں نے پوچھا کہ 10,000 لوگ کدھر ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بتایا نہیں گیا، کوارڈینیشن کی کمی تھی، گیپ تھا، تو اس کوارڈینیشن کی کمی کو ہم دور کریں گے، لیکن اس سے یہ نہیں ہو سکتا کہ پی ٹی آئی الگ کھڑی ہوگی ہے یا پھر جو ہے اچکزئی صاحب تحریک تحفظین الگ کھڑا، بالکل ہم ایک پہ۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو بجٹ دیا گیا ہے، بجٹ پہ کیونکہ گفتگو ہو رہی ہے، اس میں عام عوام کے لیے آپ نے کیا ریلیف دیا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ 8500 سے زیادہ جو کمائے گا وہ غربت کی لکیر سے اوپر ہے۔ کیمرہ مین بیٹھے ہیں پیچھے، ان سے پوچھ لیں کہ 300 روپے اگر ایک دن میں اگر آپ کو دیے جائے تو کیا آپ پورے دن کا گزارا اپنی فیملی کے ساتھ کر لیں گے، یا صرف آپ کو ایک کعوے کا کوئٹہ سے ایک کپ کعوے کا ملے گا، یا پھر جو ہے وہ اس انکم سے زیادہ انکم ہو تو آپ کا گزارا ہوگا؟ تو آپ کو بتا دیں گے جو یہ ویژن رکھتے ہیں۔ پی ٹی آئی نے کوئی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس وغیرہ کی ہے؟ میں نے سیمینار دیکھا، مفتاح اسماعیل صاحب کا تو میں نے دیکھا سیمینار کیا، مگر آپ لوگوں کی طرف سے کوئی پوسٹ بجٹ؟ تیمور جھگڑا صاحب نے کی ہے، ہمارے اور رہنماؤں نے کی ہے، 3-4 ہماری یہ سارے اعتراضات آپ نے اٹھائے؟ بالکل تمام اعتراضات اٹھائے ہیں، پوائنٹس کے ساتھ اٹھائے ہیں، لیکن پاکستانی عوام کو کیا دیا ہے؟ یہ بجٹ میں سمجھتا ہوں کہ امیروں کے لیے ہے، امیروں کو ریلیف دیا گیا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ 40 لاکھ جس کی تنخواہ ہے یا 20 لاکھ جس کی تنخواہ ہے اس کی ریلیف ہے۔ عام آدمی جو
कमाते ही नहीं है, जिसका रोजगार खत्म है, जिसके पास रोजगार ही नहीं है, उसके लिए आपने क्या किया है? 50% आवाम आपकी गुर्बत की लकीर के नीचे, उसके लिए आपने क्या जरूर किया? जवाब दें। 5वां बजट था आपका, ये बजट, ये बहस तो अपनी जगह पे हो ही रही है, और इसमें शामिल कर लें एक और सवाल भी कि आपकी लीडरशिप जो है वो जिस तरह से जेलों में गई है, जो कुछ भी उनके ऊपर गुजरी, अब इमरान खान साहब जेल में हैं, लेकिन आप लोगों का दिल बड़ा नहीं है उनके लिए, उनकी फैमिली की मुलाकात नहीं करवा रहे आप। आसमा, पहले तो जीबी के हवाले से जो बात की, एक तो गलत फैक्ट्स बताते हैं ये लोगों को। 24 सीटों में पीटीआई के टोटल 12 कैंडिडेट्स थे। 12 सीटों पे इनके कैंडिडेट नहीं, इन्होंने समझा था कि गंडापुर वाला इलेक्शन है, जिस तरह वो लड़ा था वो आपको भी पता है कि किस तरह इलेक्शन छीना उन्होंने, जो जीबी का पीछे इलेक्शन था। अब 12 सीटों में से 2 सीटें इनकी है। मसला ये है कि ये लोगों, मैं भी उधर ही रहा हूँ कैंपेन में, मैंने पीटीआई के झंडे भी देखे, उनके लोगों को कैंपेन भी करते देखा, कोई किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी। अब ये खुद ही जाते थे, मैंने इनकी लीडरशिप्स को देखा कि रेस्टोरेंट्स में बैठे हैं, वहाँ पे टिकटॉक बना रहे हैं। ये टिकटॉक बनाने के लिए रोका तो गया था ना, इनको रोका गया। देखिए, मैं इन चीज़ों के हक में नहीं, ना मेरे किसी को पॉलिटिकल कैंपेन में रोकना नहीं चाहिए, ना ही रोका। मैं इसका विटनेस हूँ, कोई इक्का दुक्का वाक़या हो तो मुझे उसका पता नहीं है, लेकिन मैंने पीटीआई के लोगों को, इनके लोगों को कैंपेन करते देखा। अब जो उसके बाद इलेक्शन का रिज़ल्ट आया, इनके लोग 1 या 2 जगहों पे गए, नून लीग के तो ख़िलाफ़ गए ही नहीं है, जहाँ पे इनके तहफ़्फ़ुज़ात है वहाँ पे ये एतराज़ात इन्होंने डाले। नंबर 3, 4-5 जगहों पे मसला था, इलेक्शंस कमीशनर ने उधर रिकॉल किए इलेक्शंस, वो दोबारा कोई पोलिंग पे वो होगी वोटिंग तो वो मसला रिजॉल्व हो जाएगा, कोई ऐसा इशू नहीं है। मसला इनका हमेशा ये है कि तनकीद बराए तनकीद नहीं अच्छी चीज़। पूरे पाकिस्तान के मीडिया ने उस इलेक्शन को वॉच किया, कोई किसी जगह, एक जगह पे भी कोई वोट या संदूकड़ी, जिस तरह अली अमीन गंडापुर साहब ने पिछले इलेक्शन में चुराई, कोई उस तरह का एक वाक़या सुना दें। बेटा बात सुन रहे ज़रा। और कोई देखे, मैं और भी आप ज़रा बेहतर है कि अपनी माहौल में रहें। बेटा क्या ये आप जो बेटे हैं, आप जो भी हैं, आप अपने माहौल में और मौके पे जवाब, मैं आपका जवाब लेती हूँ। तो ये झूठ की सियासत में मबनी बात करना, और पता इनको है कुछ नहीं है। 4 वज़ीर ख़जाना ख़ुद बदलते रहे हैं, असद उमर से लेकर उसके बाद हफीज़ शेख साहब के बाद तरीन साहब आए, तरीन साहब के बाद हमाद अजहर साहब आए, उमर अयूब साहब रहे। नहीं, मैं वैसे बात करता हूँ ना, ये तो अपनी पूरी टीम के साथ आए थे। जहाँ तक बजट की बात है, उसके अभी ये बजट पे असेंबली में बहस चल रही है, अच्छी तजावीज़ सेनेट से भी गई हैं, नेशनल असेंबली से भी आएंगी, एक कंसेंसस के साथ जब बजट पास होगा। देखें, उसमें इनकी तरफ से तजावीज़ आई हैं, ये अभी तो तक आसमा स्टैंडिंग कमेटी का हिस्सा नहीं है, जहाँ पे अकाउंटेबिलिटी होती है। जाते हैं तस्वीर के ऊपर सियासत करते हैं। उनको दावत दी है कि आप आ जाए स्टैंडिंग कमेटी में। बिल्कुल दी, बारहा दी, मर्तबा दी। उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके लीडर से जो मुलाकात नहीं हो पा हमने तो नहीं रोका, अदालतें यहाँ पे हैं, इनके वकला अदालतों में गए हैं, इनके वकला ने पहले भी कई, इनकी फैमिली के कई लोग मिलते हैं जाके, इमरान खान साहब की जो हेल्थ के बारे में कंसर्न्स थे वो भी क्विकली तो हमने देखें। हाँ। एक अदालत का मैटर है, हुकूमत का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। आप कह रहे जी हुकूमत का क्या ताल्लुक है? आप अदालतों में जाएं, माशाल्लाह सारे वकला आपके एनए के अंदर बैठे हैं, सारा आपका जत्था वहाँ पे वकला का सेनेट में बैठा है, जाएं वहाँ पे। नहीं, जेल के अंदर जो मुलाकात है वो तो अगर आप समझती है कि मैं ज्यादती कर रहा हूँ, हाँ, तो सुप्रीम कोर्ट जाए ना। गए हुए हैं तो सुप्रीम कोर्ट से फैसला नहीं, सुप्रीम कोर्ट जो के हम कौन होते हैं? हाँ। जेलर जाने, सुप्रीम कोर्ट जाने, इसमें हुकूमत का क्या ताल्लुक? अच्छा, ये जो आपकी स्टैंडिंग कमेटियों में कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, आप लोगों ने बजट के ऊपर कोई शेडो, बजट से पहले कोई शेडो बजट नहीं पेश किया। अगर आप स्टैंडिंग कमेटीज में ही नहीं हैं तो आप कैसे तजावीज़ देंगे, कैसे उसको रोकेंगे? ये तो वॉक ओवर है गवर्नमेंट के लिए। देखें, जब पहले स्टैंडिंग कमेटीज के अंदर थे, हाँ, हमने तजावीज़ दी, उस वक्त मुझे बताएं कौन सा इनकलाब पाकिस्तान के अंदर आ गया?
चारों बजट के अंदर सुन लीजिए, चारों बजट के अंदर एक टाइम के ऊपर मुझे बता दें कि 4 पॉइंट प्लस से जीडीपी ग्रोथ गई हो। जब 6.5 जो है वो जीडीपी थी, उस वक्त आप कह रहे थे कि मुल्क पीछे जा रहा है और ऐसी टीम लेकर आ रहे हैं एक्सपर्ट्स की कि जो मुल्क को संभाल लेगी। तो क्यों नहीं संभाल पा रही? आप तो कह रहे थे कि 6 महीने के अंदर हर चीज सेट हो जाएगी। 150 रुपए के ऊपर पेट्रोल था, आप चला रहे थे, साइकिलों पर चढ़े हुए थे। आज $450 पर इंटरनेशनल मार्केट के अंदर $80 फी बैरल रेट पहुंच चुका है, क्योंकि जंग खत्म हो गई ना। लेकिन पाकिस्तान में क्यों नहीं गिर रहा? IMF के नाम के ऊपर, जंग के नाम के ऊपर आप लीवी की मदद से आवाम की जेबों से पैसे निकाल रहे हैं। पेट्रोल जो है वो एक मोटरसाइकिल वाले के लिए महंगा है, लेकिन जहाज के लिए तेल सस्ता है, क्योंकि वो अमीरों की वो प्रॉपर्टी है। तो ये डिफरेंस ना करें। दूसरी, मैं झूठ नहीं बोल रहा, हम 23 हलकों में हमारे उम्मीदवार थे 24 में से, और एक जगह पर भी हमारी उससे बात हुई थी कि वो जीत के हमारे साथ आएगा। वो खुल के नाम नहीं लेना चाह रहा था, यानी हमारा टैग नहीं लगाना चाह रहा था। 23 जगहों पर थे, यानी जो हमारा इत्तेहाद था वो वहाँ पर जो अल्लामा राजा नासिर साहब की पार्टी है उसके साथ था, और बाकी जगह पर PTI के उम्मीदवार थे। तो गलत बयानी ना करें, वो सबको पता है कि कैसे वो जो AI मगर 4 जो जीते, जो IPP में गए हैं, वो तो आज़ाद थे ना, उनका तो ताल्लुक PTI के साथ नहीं था ना। देखें, वो बिल्कुल आज़ाद थे, और जहाँ बात है वो ये कर रहे हैं कि कोई बंदा जो है गिरफ्तार नहीं हुआ, किसी को कैंपेन रखना नहीं डाला गया था। तो जुनेद अकबर की AI की वीडियो थी, हमारी AI की वीडियो थी। जब इलेक्शन कमीशन कहता है कि वहाँ कोई जो है वो ओहदेदार नहीं होगा, कोई वजीर नहीं होगा कैंपेन के लिए, तो आप कैसे कैंपेन वहाँ पर कर रहे थे? वहाँ इलेक्शन कमीशन सोया हुआ था। अब पीपल्स पार्टी को भी इस पे शिकवा है कि गवर्नमेंट अभी तक नहीं बन सकी, जो कि बननी थी। क्यों नहीं बन सकी? मैं शर्मिला ब्रेक के बाद आपसे बात करती हूँ। एक छोटी सी ब्रेक, आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।